पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जितवाना है, तीर को जितवाना है, मगर गिलगित बल्तिस्तान के हर इलाका से, हर सीट से, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी से तीर को जितवाना है। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को जितवाना है, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को जितवाना है और आपका ख्वाब पूरा करना है। इंशाअल्लाह ताला जब आपके वोटों से इस मुल्क के वजीर आजम बनेंगे, जब आपके वोटों से इस मुल्क के फैसले लिए जाएंगे, तो फिर आपका किस्मत भी बदल देगा। अगर हम ये हुकूक जो आपके हुकूक है आपको नहीं दिलवाते हैं, तो अब ये तीसरी नस्ल की जिदोजहद है और हम पूछते ही रहेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम बेरोजगार क्यों हैं, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम गुर्बत और बेरोजगारी का मुकाबला क्यों कर रहे हैं, भूख का मुकाबला क्यों कर रहे हैं। हम पूछते ही रहेंगे कि यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में हम वो तालीमी इदारे क्यों कायम नहीं कर सकते, वो सेहत के इदारे क्यों नहीं कायम कर सकते जो यहाँ के अवाम का हक है। जब तक आपको आपका हक नहीं मिलेगा, आप पाकिस्तान में पूरे मुल्क के फैसले नहीं करेंगे, कोई आपका हक आपको नहीं दिलवा सकेगा। और ये काम माजी में पीपल्स पार्टी ने भी किया और आज भी पीपल्स पार्टी ही कर सकती है। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने FCR का खात्मा किया, राजनीति के निज़ाम का खात्मा किया, और अब सुना है कि इमरान यहाँ एटलीस्ट शिगर में वो राजनीति निज़ाम वापस कायम करना चाहते हैं। आप तो ये नहीं होने देंगे। आप भुट्टो शहीद के जियाले हो, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के सिपाही हो, बिलावल भुट्टो के साथी हो। आप किसी राजा को जीतने नहीं देंगे। आप चियाला के साथ कल भी दिए थे, आज भी देंगे और आइंदा भी हम देते रहेंगे, देते रहेंगे, देते रहेंगे। आपने मेरा इमरान नदीम को मुंतखब करवाना है ताकि हम साथ मिलके आपके मसाइल का हल निकाल सके। मैं जानता हूं अगर मेरे साथ इमरान नदीम जैसे नुमाइंदे हैं, जैसे साथी हैं जो अपना अवाम का ख्याल रखते हैं, अपने अवाम के मुश्किल वक्त में उनके साथ देते हैं, तो फिर इंशाअल्लाह ताला हम मिलके यहाँ के अवाम के मसाइल भी हल कर सकेंगे। माजी में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ही रोजगार दिया है, खास तौर गिलगित बल्तिस्तान में, बाकी मुल्क में भी मगर खास तौर गिलगित बल्तिस्तान में अगर रोजगार मिला है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दिया है। चाहे वो शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का दौर हो, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के दौर हो, और हमारा पिछले हुकूमत में बहुत से गलतियां हुए होंगे, मगर इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि 25,000 जॉब्स गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए आपका पीपल्स पार्टी के वजीर आला ने दिलवाया। और आज भी हमने वही शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के अज़म के साथ मेहनत करना पड़ेगा अगर हमने यहाँ के नौजवानों को रोजगार दिलवाना है। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने तो पूरा मुल्क में रोजगार दिलवाया था, ना सिर्फ हुकूमत की तरफ से रोजगार दिया मगर ऐसे इदारे कायम किए थे जिससे रोजगार के मौके पैदा हुए। चाहे वो हमारा कराची का स्टील मिल हो या हमारा हैवी इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स हो, जगह जगह शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने इदारे कायम कर मुकामी लोगों को रोजगार दिलवाया, और पाकिस्तान में रोजगार दिलवाया, बैरून मुल्क में रोजगार दिलवाया। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने हर पाकिस्तानी को मुफ्त पासपोर्ट भी दिया, दूसरे ममालिक से बातचीत की, उनके साथ अरेंजमेंट किया ताकि वो पाकिस्तान के नौजवान को भी रोजगार दिलवा सके। और आज तक वो लोग मिडल ईस्ट हो, दूसरे ममालिक हो, नॉर्वे हो, आज तक वो लोग वहां अपना रोजी रोटी कमा रहे हैं और यहाँ भी पाकिस्तान में भी अपने घर चला रहे हैं। ये है शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का नजरिया।
عوام کو روزگار دینا. باقی جو بھی جماعتیں ہیں آج خاص طور پہ جو موجودہ حکومت ہے, انہوں نے ہر طبقہ کو ریلیف نہیں تکلیف پہنچایا ہے. اب دیکھیں کس تعداد میں سرکاری ملازم آج بھی اسلام آباد میں احتجاج کر رہے ہیں. ینگ ڈاکٹرز احتجاج کر رہے ہیں, حکومت کے اپنے امپلائیز احتجاج کر رہے ہیں, لیڈی ہیلتھ ورکرز تو روزگار دینے کا منصوبہ تھا. پوری ملک میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے لیڈی ہیلتھ ورکرز کا جال بچا دیا, جس سے ہر علاقہ میں, ہر گاؤں میں, ہر سڑک پہ کسی خاتون کو نوکری بھی ملی, وہ اپنی گھر کو چلا بھی رہی ہے اور وہاں کی عوام کا صحت کا بھی خیال رکھ رہی ہے. آج وہ عورتیں, وہ لیڈی ہیلتھ ورکرز اسلام آباد میں بیٹھ کے خود دھرنا دے رہے ہیں کہ ہمیں پیسہ نہیں دیا جا رہا, ہمیں نوکریوں سے نکالا جا رہا ہے. ہمیں گلگت بلتستان کے عوام کو اس عمران کی ناکامی سے, اس سلیکٹڈ سے بچانا ہے. میں جانتا ہوں کہ یہاں کے نوجوان بے روزگار ہیں, ہم ان کو مزید بے روزگاری میں نہیں دکھیل سکتے. میں جانتا ہوں کہ یہاں کے عوام مسلسل غربت کا مقابلہ کرتے آ رہے ہیں. ہم گلگت بلتستان میں غربت کا اضافہ نہیں افورڈ کر سکتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہم نے عمران کو روکنا ہے, پی ٹی آئی کو روکنا ہے, سلیکٹڈ کو روکنا ہے, تاکہ وہ حال جو انہوں نے پختونخوا کے ساتھ کیا, وہ حال جو انہوں نے اس ملک کا سب سے بڑا صوبہ پنجاب کے ساتھ کیا ہے, بزدار کی صورت میں کیا ہے, وہ جو انہوں نے اسلام آباد کے ساتھ کیا ہے, وہ ہم ان کو اجازت نہیں دیں گے کہ یہاں کے نوجوانوں کے مستقبل کے ساتھ اس طریقے سے کھیلیں, اس طریقے سے تباہ کریں. اس کا ایک ہی حل ہے, عوامی حکومت کو ووٹ دو, پیپلز پارٹی کو ووٹ دو, جی ایل کو منتخب کرو. اگر جی ایل منتخب ہوتا ہے تو عوام کا کام بھی کرتا ہے, روزگار بھی دلواتا ہے. اور جب یہ تبدیلی والے آتے ہیں تو تباہی ہے. آج کل کیا وعدہ لے کر آتا ہے؟ آج کل وہ ایک لالی پاپ کے ساتھ پی ٹی آئی نے اپنا الیکشن مہم کا آغاز کیا تھا. جو آپ کا وعدہ تھا 2018 کا, ان کو تو 2020 میں خیال آیا. لیکن ہم खबर सबसे पहले। قومی ترجیحات میں تعلیم کہاں ہے؟ صحت کے ساتھ کیا تماشا ہو رہا ہے؟ تعلیمی نصاب سے تحقیق کے میدان تک، مدارس سے یونیورسٹیز تک، لیبارٹریوں سے رصد گاہوں تک، تعلیم اور صحت کی دنیا کا حوال میں رکھوں. کسی پیپلز پارٹی کو جتوانا ہے نہ ہم وفاقی حکومت کو، نہ ہمارا سلیکٹڈ حکومت کو، نہ ہم خلائی مخلوق کو کوئی اجازت دیں گے کہ آپ کا ووٹ پہ ڈاکہ ڈالے، آپ کا ووٹ کا چوری کرے. ہم آپ کا ووٹ کا حفاظت کریں گے، پاکستان پیپلز پارٹی کو جتوائیں گے، حکومت بنا کے آپ کے ساتھ جشن منا کے واپس پاکستان پہنچ کے
पाकिस्तान पहुंच के आपका मसाइल नेशनल असेंबली में उठा के, सेनेट में उठा के इंशाअल्लाह ताला हमेशा के लिए हल करेंगे। साथियों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अपनी तारीख है। हम जो खिदमत करते हैं वो हम गरीबों के लिए करते हैं, मजलूम अवाम के लिए करते हैं। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो काम किया वो आज भी आपके सामने है। आज भी जो गंदम पे सब्सिडी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दिया था, आज तक यहाँ के अवाम उसका फायदा उठा रहे हैं। अल्लाह ताला जब आपके वोटों से इस मुल्क के वजीर आज़म बनेंगे, जब आप पीपल्स पार्टी को जितवाना है और तीर को जितवाना है, मगर गिलगित बल्तिस्तान के हर इलाका आपने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जैसे इनकलाबी प्रोग्राम शुरू किया था, जिससे आज तक गिलगित बल्तिस्तान से लेके ग्वादर तक इस मुल्क के गरीब तरीन औरतों को मदद मिल रही है। पाकिस्तान मैंने पूरा सूबा सिंध में मुफ्त इलाज के हॉस्पिटल्स का जाल चढ़ा दिया है। हमने जो NICVD है, जो दिल का इलाज का हॉस्पिटल है, वो मुफ्त करार दे दिया, ताकि अगर आपका दिल का कोई तकलीफ हो, हार्ट अटैक हो, इतना महंगा तरीन सर्जरी होता है, चाहे वो कराची हो, चाहे वो सखर हो, चाहे वो लाड़कानो हो, चाहे वो टंडो मोहम्मद खान हो, चाहे वो सांगर हो, आपको मुफ्त इलाज मिलता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये काम कर सकती है कि खैरपुर की तहसील गंबट में आपको फ्री लिवर और किडनी ट्रांसप्लांट होते हैं, जहां ना सिर्फ सिंध के अवाम मगर बलूचिस्तान के अवाम, पंजाब के अवाम, अफगानिस्तान के अवाम तक आते हैं मुफ्त इलाज करवाने के लिए। कोई वजह नहीं है कि अगर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में मुंतखब करवाते हो तो कोई वजह नहीं है कि जैसे मैंने सिंध में मुफ्त इलाज के हॉस्पिटल्स खड़े किए हैं, वैसे ही मैं चाहता हूं कि मेरे गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए वैसे स्टैंडर्ड्स के मुफ्त इलाज के हॉस्पिटल्स हो, ताकि यहाँ के बुजुर्ग को, यहाँ के अवाम को ये फैसिलिटी मिले। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा सबसे ज्यादा तवज्जो दिया है तालीम पे। सबसे ज्यादा जो तालीमी इदारे हैं, जो यूनिवर्सिटीज हैं, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बनाए हैं, चाहे वो आज़ाद कश्मीर में हो, चाहे वो पख्तूनख्वा में हो, चाहे पंजाब में हो, चाहे सिंध में हो, सबसे ज्यादा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बनाया है। और अगर हम चाहते हैं कि यहाँ के नौजवानों को हम रोजगार के मौके फराहम करें, तो साथ साथ हमें तालीम पे जोर देना पड़ेगा और ऐसे तालीमी इदारे खड़ा करना पड़ेंगे जहां हमारा गरीब का बच्चा भी तालीम हासिल कर सके, जहां हमारा मजदूर का बच्चा भी तालीम हासिल कर सके। और ये मुमकिन नहीं होगा अगर उनको दूर दूर जाना पड़ेगा अपना तालीम हासिल करने के लिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हर जिला में या कोई कैंपस या कोई यूनिवर्सिटी बनाना पड़ेगा, ताकि नौजवान वहां अपने गांव में, अपना डिस्ट्रिक्ट में अपना तालीम हासिल कर सके। इंशाल्लाह इस कदम से यहाँ से एक इनकलाब आएगा। मैं जानता हूँ कि गिलगित बल्तिस्तान और सिंध के दरमियान जो ताल्लुकात है वो बड़े वाज़े हैं। बहुत से लोग, बहुत से अवाम यहाँ से गिलगित बल्तिस्तान, सिंध आके मेहनत करते हैं, लेकिन हमें उनको सिंध में बेहतर फैसिलिटेशन देना पड़ेगा, बेहतर कोऑर्डिनेशन होना पड़ेगा। आज मैं पहली बार सुन रहा हूँ आपका कोई शुगर हाउस है, कराची में शुगर हाउस है। अगर कराची में शुगर हाउस है गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए, तो हमें वो शुगर हाउस बनाना पड़ेगा, ताकि जब आप वहां आके हमारा मेहमान बने तो आपके लिए सही फैसिलिटीज तो हो। हम साथ साथ ये तालीमी इदारे पे इंशाअल्लाह ताला, आपका हुकूमत ही बनेगा नवंबर 15 के बाद, तब हम इधर भी तालीमी इदारे खड़ा करेंगे। लेकिन तब तक उन नौजवानों के लिए जो आज़ाद कश्मीर से, जो गिलगित बल्तिस्तान से कराची आके तालीम हासिल करते हैं, उनकी रिहाइश के लिए हर जगह में, कांचे में था, वहाँ के नौजवान का यही मुतालबा था,
اسکردو میں کے نوجوان کا یہی مطالبہ ہے. آج شگر میں آ کے میرا عمران بھائی کہتا ہے کہ آپ کا بھی یہی مطالبہ ہے کہ آپ کا وہاں ہاسٹل بننا پڑے گا. میں نے obviously اب الیکشن کیمپین چل رہا ہے تو میں کوئی ایسا اعلانات نہیں کر سکتا ہوں, مگر میں امید رکھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی یہاں کے نوجوانوں کو مایوس نہیں کریں گے. جیسے آپ کا شگر ہاؤس کو ہم نے صحیح کرنا ہے, ویسے ہی ہمیں انشور کرنا پڑے گا کہ جو نوجوان اتنے دور دراز علاقے سے آ کر کراچی آتے اپنے تعلیم حاصل کرنے کے لیے, انشاءاللہ تعالیٰ نہ صرف گلگت بلتستان کے لیے مگر آزاد کشمیر کے نوجوانوں کے لیے بھی ہم ہاسٹل ضرور قائم کریں گے تاکہ وہاں رہ کے وہ اپنا تعلیم بھی حاصل کر سکتے ہیں. ساتھیوں, یہ ہے جو کام پاکستان پیپلز پارٹی کر سکتی ہے. پی ٹی آئی اور عمران خان نے آپ ایک کام بتایا, انہوں نے کیا کیا ہے پورا ملک میں. تاریخی بے روزگاری, تاریخی غربت, تاریخی مہنگائی, ایک صحت کا ادارہ قائم نہیں کیا. 7 سال ملے ہیں ان کو پختونخوا میں, 2 سال ہوئے ہیں پنجاب میں اور وفاقی حکومت بھی ان کے ساتھ. ایک ہاسپٹل قائم نہیں کر سکے, ایک تعلیمی ادارہ قائم نہیں کر سکا. 50 لاکھ گھر کا وعدہ تو کیا تھا لیکن لاکھوں لوگوں سے چھت چھین لیے ہیں انکروچمنٹ کے نام پہ. وعدہ کیا تھا کروڑ نوکریوں کا. پورے ملک کراچی سے لے کے اسلام آباد تک غریب عوام احتجاج کر رہے ہیں, ان کو روزگار نہیں مل رہا. ہم جانتے ہیں کہ اگر عوام کو روزگار دینا ہے تو پیپلز پارٹی کی حکومت ضروری ہے. ہم جانتے ہیں کہ مہنگائی کا کیسا مقابلہ کیا جاتا ہے, عوامی مقابلہ کیسا کیا جاتا ہے. ہمارے دور میں مہنگائی بھی تھا, ہمارے دور میں بھی IMF اور پوری دنیا میں فائنینشل ریسیشن چل رہا تھا, لیکن عوامی حکومت اور کٹپٹلی حکومت میں فرق ہے. جہاں کٹپٹلی حکومت اپنے بجلی کے بل میں اضافہ کرتا رہتا ہے, جہاں کٹپٹلی حکومت بے روزگاری میں, غربت میں اضافہ کرتا ہے, کھانے پینے کی اشیاء میں ان کے پرائس میں اضافہ کیا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کے عوامی حکومت میں سرکاری ملازم کی تنخواہ 100% اضافہ کیا, پینشنز میں 150% اضافہ کیا. ہمارا سپاہیوں کے لیے, ہمارا فوج کے نوجوان کے لیے 175% اضافہ کیا. تو ہم مہنگائی کا بھی مقابلہ کر رہے تھے مگر ہم نے اپنے عوام کو لاوارث نہیں چھوڑا. چاہے وہ بزرگ پینشنر ہو, سرکاری ملازم ہو, ہمارا فوجی ہو, وہ اپنا کام بھی کر رہے ہیں, حکومت ان کو مدد کر رہے ہیں مہنگائی کا مقابلہ کرنا. یہ ہوتا ہے عوامی حل مہنگائی کا. ہم نے ساتھ ساتھ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دیا ہے. یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میرا آپ سے اپیل ہے کہ گلگت بلتستان پاکستان پیپلز پارٹی کے دل کے نزدیک ہے. گلگت بلتستان کے عوام کے لیے ہم بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں اور ہم نے 2 سالوں میں دیکھا ہے کہ کس طریقے سے یہ سلیکٹڈ حکومت نے ہر طبقہ, ہر جگہ تباہی مچایا ہے. میرا آپ سے اپیل ہے, آپ نے ساتھ مل کے محنت کرنا ہے, سب مل کے محنت کرنا ہے, ہر جگہ اپنا امیدوار کے ساتھ دینا ہے, تیر کو منتخب کروانا ہے تاکہ ہم ساتھ مل کے گلگت بلتستان کے عوام کو اس تباہی سے بچا سکے. انشاءاللہ تعالی اگر شگر کے عوام میرے ساتھ ہے, اگر گلگت بلتستان کے عوام میرے ساتھ ہے تو اس دنیا کی کوئی طاقت ہمارا راستہ نہیں روک سکتا. جیے بھٹو! थोड़ी देर रुक जाए, इनको थोड़ा सा हौसला करें. جی آئی نو, بہت افسوس, بچہ کا ایشو ہے ورنہ میں پورا دن آپ کا ہی تھا. خیر ہے, وہ مجھے بلائیں گے. نماز بات کر رہا ہے, نماز کے بعد